औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हमारा क्लास 7 का सूरह नाज़ियात का लेसन नंबर 2 है, जिसमें हम आयत नंबर 24 से आयत नंबर 46 तक कवर करेंगे। इससे पहले लेसन में हज़रत मूसा और फ़िरौन का तज़किरा चल रहा था कि हज़रत मूसा को अल्लाह ताला ने भेजा कि फ़िरौन को हक़ की दावत दो और साथ में हज़रत मूसा को कुछ मोजज़ात अता फरमाए, यानी उनकी असा और चमकता हुआ हाथ। लेकिन फ़िरौन ने वो मोजज़ात देखने के बाद भी झुटला दिया और नाफरमानी की, और फिर उसने अपने मुल्क के लोगों को इकट्ठा किया और उनमें ऐलान करने लगा, यानी उसको अपने बादशाहत के ख़राब होने का या ख़त्म होने का ख़तरा पड़ गया और उसने सबको इकट्ठा किया और ऐलान किया। अब यहाँ से आगे आयत नंबर 24 से हमने स्टार्ट करना है। फ़क़ाल अना रब्बुकुमुल आला, तो उसने कहा कि मैं तुम्हारा सबसे बड़ा रब हूँ, सबसे आला रब हूँ। यानी जब हज़रत मूसा ने अल्लाह ताला की तरफ जो हकीकी रब हैं उसकी तरफ उसे दावत दी तो उसको ख़तरा पड़ गया और उसने कहा कि मैं सबसे आला रब हूँ, यानी उस अल्लाह ताला से अपने आप को बुलंद ज़ाहिर करने के लिए। फ़अख़ज़हुल्लाहु नकालल आखिरति वल ऊला, तो लिहाजा अल्लाह ने उसको दुनिया और आखिरत के अज़ाब में पकड़ लिया, यानी दुनिया में भी उसको गर्क कर दिया गया और आखिरत में भी उसके लिए आग यानी जहन्नम का अज़ाब होगा। इन्ना फ़ी ज़ालिका लइब्रतन लिमन यख्शा, यकीनन इस वाक़ये में एक इबरत है उसके लिए जो डरता है। यख्शा यानी जिसके अंदर खशियत है, अल्लाह ताला का डर है, तो उसके लिए फ़िरौन और हज़रत मूसा के वाक़ये में एक लेसन है, एक इबरत है। अब यहाँ से आगे आयत नंबर 27 से 33 तक कायनात में अल्लाह की कुदरत की निशानियों का बयान है। अंतुम अशद्दु खलकन अमिस समाउ बनाहा, क्या तुम्हारा पैदा करना ज़्यादा मुश्किल है या आसमान का? यानी इंसान जो है वो तो छोटी मखलूक है ना, एज़ कम्पेयर टू आसमान। अगर आसमान से मुकाबला किया जाए तो इंसान तो छोटे हैं। तो यहाँ पे कहा जा रहा है कि क्या इंसानों का यानी तुम्हारा पैदा करना ज़्यादा मुश्किल था या इतने बड़े आसमान का जो कि पूरी कायनात पर फैला हुआ है। बनाहा, अल्लाह ने तो उसको भी बनाया। रफ़ा समकहा, उसकी छत को बुलंद किया। फसव्वाहा, और फिर उसको दुरुस्त कर दिया, उसको बैलेंस कर दिया, बराबर कर दिया। सव्वा का मतलब होता है बराबर करना, दुरुस्त करना। व अगतशा लैलहा, और उसकी रात को तारीक बनाया, यानी रात में अंधेरा छा जाता है आसमान पर। व अखरजा दुहाहा, और उसके दिन में यानी दिन के टाइम इसमें उजाला निकलता है, रोशनी फैलती है। वल अर्दा बादा ज़ालिका दहाहा, उसके बाद अल्लाह ने ज़मीन को बिछाया। अखरजा मिन्हा माआहा व मरआहा, और फिर उस ज़मीन में से उसका पानी निकाला। और मरआ का मतलब होता है सब्ज़ा या चारा, यानी नबातात वगैरह, पौधे वगैरह अल्लाह ताला ने उसमें से ज़मीन में से उगाए। वल जिबाला अरसाहा, और फिर उसने पहाड़ों को ज़मीन में गाड़ दिया। मताअल्लकुम वलियन आमिकुम, ये तुम्हारे और तुम्हारे जानवरों के लिए फ़ायदे का सामान है। यानी अल्लाह ताला ने इस दुनिया में जो भी चीज़ें बनाई हैं वो इंसानों के और जानवरों के फ़ायदे के लिए, यानी उनकी ज़िंदगी गुजारने के लिए थोड़ा सा सामान है। मतान का मतलब होता है थोड़े से वक्त का फ़ायदा, तो ज़िंदगी गुजारने का सामान। अब यहाँ से आगे आयत नंबर 34 से 41 तक दोबारा क़यामत के दिन की तरफ इशारा है और काफिरों और मोमिनों के अंजाम में फ़र्क वाज़े किया गया है। फ़ैज़ा जाअतित तामतुल कुबरा, फिर जब वो बड़ी आफत यानी क़यामत आ जाएगी। कुबरा का मतलब बहुत बड़ी, तामा का मतलब आफत। यौम यतज़क्करुल इंसानु मा सआ, उस दिन इंसान अपनी कोशिशें याद करेगा, यानी ज़िंदगी में वो किस चीज़ के लिए दौड़ भाग करता रहा, किस चीज़ के लिए उसने अपनी ज़िंदगी गुजारी, उसमें कोशिश करता रहा। उस दिन इंसान उन सारी चीज़ों को याद करेगा। व बुरिज़तिल जहीमु लिमन यरा, और जहन्नम हर देखने वाले के लिए ज़ाहिर कर दी जाएगी। यानी अभी तो जहन्नम और जन्नत वगैरह जो है इसको हम देख नहीं सकते ना, ये हमें दिखाई नहीं देती, नज़र नहीं आती, लेकिन क़यामत वाले दिन ये सबके सामने ज़ाहिर हो जाएगी, सारे लोग इसको देख सकेंगे। बल्कि एक और जगह पे कुरान पाक में आता है कि हर बंदा जहन्नम के ऊपर से गुजरेगा, जहन्नम को देखेगा, और जो लोग बच जाएंगे, मोमिन लोग, ईमान वाले, तो वो अल्लाह का शुक्र अदा करेंगे कि वो इतनी ख़तरनाक जगह से बच गए, और बाकी लोग जो गुनाहगार हैं, काफिर हैं, वो उसमें गिर जाएंगे। फिर उसके बाद नेक्स्ट आयत है फ़अम्मा मन तगा,
لہٰذا جس نے سرکشی کی یعنی اللہ تعالیٰ کے احکامات نہیں مانے، وآثر الحیات الدنیا اور دنیا کی زندگی کو اس نے ترجیح دی، یعنی دنیا کی آسائشوں کو پرائیورٹی دی اور انہی کو حاصل کرنے میں لگا رہا، اللہ کے احکامات کو اس نے اہمیت نہیں دی، ان کو نہیں مانا۔ فَإِنَّ الْجَحِيمَ هِيَ الْمَأْوَىٰ، تو بے شک ایسے انسان کا ٹھکانہ جہنم ہے۔ اب اس کے مقابلے میں نیک بندے کی بات آ رہی ہے آگے، وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ، اور رہا وہ شخص جو اپنے رب کے سامنے کھڑا ہونے سے ڈرا، یعنی قیامت کے دن اسے اللہ کے سامنے اپنے اعمال کا حساب کتاب دینا ہے، اس کو جواب دہ ہونا ہے۔ تو جس بندے کے ذہن میں یہ بات ہوگی نا تو وہ غلط کاموں سے ہٹے گا، وہ اللہ تعالیٰ کے جو احکامات ہیں ان کو پورا کرنے کی کوشش کرے گا اور گناہوں سے بچے گا۔ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَىٰ، اور اس نے اپنے نفس کو بری خواہشات سے روکا، یعنی گناہوں سے اپنے آپ کو روکا۔ فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَىٰ، تو ایسے بندے کا ٹھکانہ جنت ہوگا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ایسے لوگوں میں شامل فرما لے۔ اب یہاں سے آگے آیت نمبر 42 سے 46 تک کافروں کے سوالات اور حسرت کا ذکر آ رہا ہے۔ يَسْأَلُونَكَ عَنِ السَّاعَةِ، وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے قیامت کے بارے میں سوال کرتے ہیں، ایان مرساہا، کہ وہ کب قائم ہوگی۔ یعنی یہ سوال جو ہے قیامت کے بارے میں یہ کافر لوگ بھی پوچھا کرتے تھے اور ایمان والے لوگ بھی سم ٹائمز نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کرتے تھے۔ ایک دفعہ کا ذکر آتا ہے کہ کچھ لوگ یعنی مسلمان جو تھے وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے، ایک قبیلے کے لوگ تھے، تو انہوں نے آ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا کہ قیامت کب آئے گی۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے پوچھا کہ تم نے قیامت کے لیے کیا تیاری کی ہے، یعنی قیامت جب بھی آئے گی تو اس کے لیے کیا تم پریپیئر ہو کہ قیامت آئے گی تو سب کا حساب کتاب ہوگا، تو کیا تم اپنے حساب کتاب کے لیے کچھ ایسے اعمال تم نے کیے ہیں، اس کی تیاری کی ہوئی ہے؟ یا اگر آپ کے ایگزام ہونے والے ہیں، پیپر، آپ پوچھ رہے ہو کہ جی پیپر کب ہوں گے، ڈیٹ شیٹ کب آئے گی، تو ٹیچر کا یہی ہوتا ہے کہ آپ تیاری تو کر لو۔ تو اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ان لوگوں سے یہ کہا۔ اوکے جی، اگلی آیت کی طرف چلتے ہیں۔ فیما انتا من ذکرہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس قیامت کے وقت کے بارے میں یعنی اس کے ذکر سے آپ کا کیا تعلق، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اللہ تعالیٰ نے قیامت کے آنے کا ٹائم جو ہے وہ نہیں بتایا تھا۔ اس چیز کو اللہ تعالیٰ نے کہہ لیں کہ خفیہ رکھا ہوا ہے، پوشیدہ رکھا ہوا۔ اِلیٰ ربک منتہاہا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے رب کے پاس ہی اس قیامت کے وقت کا علم ہے، یعنی قیامت کی انتہا کیا ہے، اس کا اصل علم کہ وہ کب آئے گی، یہ صرف اللہ کے پاس ہے۔ انما انت منذر من یخشاہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو صرف ڈر سنانے والے ہیں اس کو جو قیامت سے ڈرتا ہو، یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں وہ صرف ایک وارننگ دے سکتے ہیں، وہ خبردار کرنے والے ہیں، وہ قیامت کی ڈیٹ نہیں بتا سکتے۔ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اختیار اور علم میں نہیں تھا، یہ صرف اللہ کے پاس ہے۔ کأنہم یوم یرونہا لم یلبسوا الا عشیۃ او ضحاہا، اور جس دن وہ کافر اس قیامت کو دیکھیں گے تو وہ یوں خیال کریں گے، یعنی انہیں ایسے لگے گا کہ وہ دنیا میں صرف ایک دن، ایک شام یا ایک صبح رہے، یعنی ان کو اپنی پوری زندگی جو ہے وہ بالکل چھوٹی محسوس ہوگی جب وہ قیامت کو اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے۔ انہیں ایسے لگے گا کہ وہ دنیا میں صرف ایک شام رہے ہیں یا ایک صبح رہے ہیں۔ تو اس آیت کے ساتھ ہماری سورہ نازعات بھی ختم ہو جاتی ہے۔ تو آئیں اپنا لیسن کمپلیٹ کرتے ہیں۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت ونستغفرک ونتوب الیک۔